पापा, ये जो कुछ भी बोलते हैं, अगर ये सिर्फ यही गौर कर लें कि मेरे इस बोलने या जो कुछ भी मैं ये मतलब ला रहा हूँ सामने, इसमें खुद ही अगर ये सोच लें कि इस्लाम की खिदमत है या इस्लाम का नुकसान है, अगर ये खुद ही सोच लें। तरह तरह की खबरें जो ना, इनको हाईलाइट करना। जो मैं आपको बताऊं, एक मुल्क में पिछले दिनों में था, मैं गुजर रहा था, कहीं जा रहा था, तो वो जो गाड़ी चला रहा था ना, मतलब मैं कोशिश करता हूं कि फजूल सवालात से बचूं, खुद ही उसने मेरे को बताया, ये देखो पूरी इमारत जली, बहुत बड़ी, यानी कि हमारे नहीं, बड़ी बड़ी प्लाजे और क्या बोलते हैं, वो जली हुई थी, वो दिखाई मेरे को जली। फिर उस पर गुफ्तगु हुई, तो उसने बताया कि यहां जो है ना, इस मुल्क में अब जाहिर है कि उसमें कुछ लोग, काफी लोग जल गए होंगे, मर गए होंगे, बिल्कुल मेन रोड पे वो इमारत थी। उसने बोला कि यहां हमारे यहां अखबारों में कुछ भी नहीं आता, यहां अखबारों में कुछ भी नहीं आता इस तरह की बातें कि इतने मरे तो इतने जख्मी हुए तो ये हो गया तो वो हो गया, क्योंकि इससे यानी कि ऐसी खबरों पर यहां पाबंदियां जिससे लोगों को इश्तियाल पैदा हो। मुझे बहुत पसंद आई ये बात, बहुत पसंद है। इन खबरों की जरूरत ही क्या है? जैसे हमारे यहां एक पटाखा फूटता है, एक पटाखड़ी फूटती है ना, तो अखबार में हेडिंग छपती है, और इनको शायद ये गिनती का बड़ा तजस्सुस होता होगा, अगर कुछ ज्यादा का फिगर मिले ना मरने वालों का, तो अखबार ज्यादा बिके, इतने मर गए तो इतनों का इम्कान है, इतनों का पता, वो इतनों का वो खदशा है कि इतने मरे हो, खामखा का खेचम तान करके वो तरकीब बनती है, इतने जख्मी। तो छोटी तादाद होती है तो पढ़ने वाले को भी मजा नहीं आता, 10-15 आदमी मरे तो अपने को भी 150 का पढ़ने का शौक हो गया, 150 मरे हो तो अच्छा है, तो जरा सनसनी होती है, बातें करने में मजा आता है। ये हालत हो गई। तो अगर ये पटाखड़ियों के भी खबरें ना हो, इधर कत्ल हो गया, उधर कत्ल हो, ये अगर खबरें ही ना आए ना अखबारों में, आप देखो अमन कायम ना हो तो अब मेरा गरीबन पकड़ना, सारे अखबार वाले मिलकर मेरे से हाथ मिलाओ, ये खबरें नहीं देंगे हमारे मुल्क में अमन कायम हो जाए। तुम खबरें देकर ये इश्तियाल फैलाते हो। अब मिसाल के तौर पर ये खबर अखबार में लग गया कि वो खारदर में एक मेमन नौजवान जा रहा था, तो एक फुला जबान वाले ने वो तासुब की वजह से उनकी बहस हुई और इसको गोली मार दी। अब ये खबर तुमने अखबार में लगाई तो जितने भी मेमन मेरे जैसे होंगे ना, वो पढ़ेंगे जब, अच्छा मेमन की वजह से वो फुला ने या पंजाबी ने या पठान ने उर्दू बोली वाले ने इसको मार दिया, नहीं छोड़ेंगे हम भी, दो चार उर्दू वालों को हम भी सुना देंगे। फिर ये चली और अखबार वाले को मवाद मिला, अखबार बिकेगा उसका। ये एक मैंने आपको मैसेज है ना, मिसाल आई, ये होता है, ये भी दिया जाता है हमारे इस तरह की खबरें। तो ये ना, इस तरह की खबरें अगर ना छपे तो, कि पठान ने पंजाबी को मार दिया, पंजाबी ने पठान को भून दिया, तो उसने उसको मार दिया, उस बिरादरी ने उस बिरादरी पर हल्ला बोल दिया, ये खबरें ही ना लगे तो अखबारों में पता ही ना चले किसी को यार, ना इसमें खबरें लगे, ना टीवी पर आवे, ना कुछ यार, और काम करने के काम करो ना यार, जो वो काम करो ना जिसमें तुम्हारी आखिरत बेहतर बनेगी। तुम बोले इसमें दुनिया बनेगी, दुनिया नहीं बनती, तुम्हारी दुनिया उजड़ रही है, इसकी वजह से बर्बाद हो रही है। तो अगर खबरों पर एकदम पाबंदी लग जाए, इस तरह की खबरों पर कोई ऐसा मतलब है ना, कि उठे मर्द सारी खबरों पर, भले वो शोर मचे, सहाफत की आजादी ये हो गई, बर्बादी आजादी का यार, सहाफत की, कि तुम घर घर में लड़वा रहे हो, एक एक मां बहनों की इज्जतें उछाल रहे हो, ये तुमको आजादी चाहिए, ये बर्बादी है। अगर यकीन नहीं आता, मर कर आजमा लो, तुमको पता चलेगा कितने विश्वास होता, इसको आजादी नहीं बोलते। तो हमारे यहां आजादी के नाम पर भी हंगामे होते, फिर पता नहीं मेरी ये बातें भी हंगामा करवा दें शायद, तो ठीक है, सीना हाजिर है, मैंने जो बात की अल्हम्दुलिल्लाह, मुझसे कोई भी आलिम दीन इख्तलाफ नहीं करेगा, जो आलिम दीन होगा इंशाल्लाह इख्तलाफ नहीं करेगा। तो मैं मतलब एक जिम्मेदार आदमी हूं, मुझे उलमा से प्यार है, इल्म दीन से प्यार है, तो मैंने जो मुझे शरीयत की बातें समझ में आई हूं मैंने अर्ज की। हाँ, अगर शरी तौर पर मेरी बातें जो गलत साबित कर देगा, मैं माफी मांगूंगा, इजाला कर दूंगा इसको इंशाल्लाह, लेकिन मैंने जो भी कहा इंशाल्लाह सब समझते हैं। अगर अमन कायम करना चाहते हैं
تو اس طرح کی مسلمانوں کی ویسے عیب تو چھپانی چاہیے, اشتعال انگیز خبریں چھپنی نہیں چاہیے. واقعی سے بہت اشتعال پیدا ہوتا ہے, بہت مطلب یعنی کہ خوف و ہراس پیدا ہوتا ہے, پھر افواہیں گرم ہوتی ہیں طرح طرح کی, سن سن کر کیا کیا ہو جاتا ہے. پھر اچھا اب ایک دم سے کوئی ہوتی ہے پٹاخڑی پھوٹتی ہے تو ادھر بس جلنے لگی, ادھر کار جلنے لگی, ادھر دکان ٹوٹنے لگی. ہمارے یہی تو ہو رہا ہے, یہ کیسے سب کو پتا چلتا ہے؟ فوراً وہ ٹیلی فون ہو جاتے ہیں, فوراً وہ مختلف چینلز میں وہ تازہ ترین خبریں آنی شروع ہو جاتی ہیں اور جنگل کی آگ کی طرح خبر پھیل جاتی ہے. تو اگر یہ اگر ترقی ہے تو ٹھیک ہے, کرتے رہو ترقی, بربادی ہے بربادی ہے. کتنے مطلب اس میں ہنگامے ہوتے ہیں, کتنی مارا ماری ہوتی ہے, کتنے لوگ مارے جاتے ہیں بےچارے, کتنوں کی دکانیں جل جاتی ہیں, کتنے اپاہج ہو جاتے ہیں بےچارے, معذور ہو جاتے ہیں. تو پھر ان کا پوچھنے والا کون ہوتا ہے؟ یعنی کہ عمر بھر کے لیے بےچارے تکلیفوں میں آ جاتے ہیں ان چیزوں کی وجہ سے, پھر ان کو کوئی نہیں, محتاج ہو جاتے ہیں. گھر والے بھی پھر بےچارے وہ کہاں اس کا مطلب سنبھال نہیں سکتے, ہر گھر والا معذور کو نہیں سنبھال سکتا, بےچارے بس در در کی ٹھوکروں پہ ہوتے ہیں. تو کاش مطلب یہ کہ اس طرح کی چیزوں کو دبا دیا جائے, جہاں ہوا ہوا, جن پر تکلیف آئی اللہ ان کا بھلا کرے اور تکلیف دینے والوں کو بھی ہدایت دے, ان کو بھی بےچاروں کو صحت دے, ان کی جو شہید ہوئے اللہ ان کو بخشے. اس کو جو ہم لوگ ہائی لائٹ کرتے ہیں نا, اب تو ایسا ہے کہ ہمیں کیا مطلب, میری آواز تو کیا یہی چار دیواری میں دب جائے گی, مدنی چینل میں بھی کس نے سننا ہے, سننا دو کس نے اس کو اپنانا ہے. تو اب تو مطلب ایسا ہو گیا کہ یہ مطلب جزو یان لا یونفق ہو گیا, یہ اٹوٹ انگ ہو گیا ہمارا. یہ خبریں تو ہم نے دینی دینی ہے, سننی سننی ہے, اور یہ ہماری مطلب خوراک ہے, تو مزہ آتا ہے. اور اگر بہت دنوں تک کوئی خبر نہ آئے نا ایسی مارا ماری کی اور دھڑا دھڑی کی اور پٹاخوں کی, تو ہم کو بھی مزہ نہیں آتا کہ آج کل تو کوئی ہو نہیں رہا, ایسا معاذ اللہ اپنا ذہن بن گیا. اللہ ہم کو حقیقی معنوں میں امن نصیب کرے. خدا کی قسم امن جو ہے نا وہ اسلام کے زرین اصولوں پر عمل کرنے میں, یہ دنیا کی وہ دائیں دھومیں امن نہیں ہے. نہ اس طرح کبھی امن کہیں قائم ہوا ہے, نہ ہو سکے گا, نہ اس طرح کو سکون ملے گا. سکون چاہیے تو قرآن صاف اعلان کر رہا ہے, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, خبردار اللہ کے ذکر ہی میں دلوں کا اطمینان ہے, اسی سے اطمینان مل رہا ہے. اس کو چھوڑ کر ہم مطلب یعنی کہ بس وہ ہر جگہ چٹخاری اور مزے لے رہے ہیں, اطمینان ڈھونڈ رہے ہیں, کہیں بھی نہیں ہے. اللہ کی یاد میں اطمینان ہے, ہر وقت دل اللہ کی یاد سے آباد رہے تو اطمینان ہے. اللہ نصیب کرے پیارا حبیب کے صدقے میں اپنی یاد نصیب کرے. اور اشتعال انگیزیاں, اشتعال انگیزیوں کا جو دور ہے اللہ کرے اس کا خاتمہ ہو جائے اور سب اپنے اپنے کام میں لگ جائیں, اپنے ملک کی, اپنے وطن کی خدمت کریں, اپنے دین کی, اسلام کی خدمت کریں, مسجد آباد کریں, روزگار کا سلسلہ کریں. ایک ہڑتال ہوتی ہے تو نہ جانے کتنے بےچارے ڈیلی ویجز پر جو پل رہے ہوتے ہیں, ان بےچاروں کو جو تکلیفیں ہوتی ہیں وہی سمجھتے ہیں, روز کا کمانا, روز کا کھانا, کروڑوں روپے کی معیشت تباہ ہو جاتی ہے. مطلب اتنی ہڑتالوں میں بعض اوقات ہوتا ہے کہ اس سے پھر مہنگائی, جو مہنگائی بڑھی ہے نا اس کا اصل سبب یہی ہے. یہ ہڑتالوں میں ہنگاموں میں جو نقصانات ہوتے ہیں نا, وہ ظاہر ہے کہ وہ سارے عوام نے اس کو بھگتنا ہے, سبھی پھر ظاہر مہنگائی ہے آپ کے سامنے جو کچھ. مزید ہنگامے ہوتے رہیں گے, اشتعال انگیز خبریں چھپتی رہیں گی تو ہنگامے ہوتے رہیں گے, مزید مہنگائی بڑھے گی اور مارا ماری, لوگ زخمی بےچارے وہ شہید ہوں گے, مظلوم اور املاک تباہ اور سب یہ ہوتا رہے گا. اب جس کی غریب کی مطلب یعنی کہ جس غریب کی اس طرح کے ہنگامے میں پوری پونجی جل جاتی ہوگی, دکان جل جاتی ہوگی, ساری اس کی موڑی کیپیٹل اس میں آ گیا, وہ کیسا یعنی کہ اس کو ٹینشن کیسا ہوتا ہوگا, ان کے بچوں کو کیسا ٹینشن ہوتا ہے, اس کا کون اندازہ کر سکتا ہے, کون سوچ سکتا ہے اس کو. اے اللہ ہمارے ملک کو امن کا گہوارہ بنا دے.